प्रिंसिपल ने पहले वीडियो एविडेंस डिलीट किया, फिर उसके बाद यहाँ के कैमराज ऑफ किए गए। बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी चीज के कैंपस भी सील कर दिया। गार्ड आज तक अंडर कस्टडी है। एक हुकूमती वजीर कुछ कह रहा है, दूसरा कुछ कह रहा है, पुलिस कुछ कह रही है। इनके तो सारों के अपने बयानात में तजादात हैं जो इस मामले को मजीद मशकूक बना रहे हैं। उज़्मा बुखारी साहबा के बयान के बाद ये चीज वाज़ेह नजर आ रही है कि वो इस सारे वाकया को एक सियासी रंग दे रही हैं। मैं समझता हूँ कि अब इस मामले की भी इंक्वायरी करनी चाहिए। एक हुकूमती वजीर क्या कह रहा है और दूसरा क्या कह रहा है। सूबाई वजीर तलीम ने इस बात का इकरार किया है तो इस बात की भी फिर इंक्वायरी होनी चाहिए कि उन्होंने ऐसी बातें क्यों की हैं। और अगर उज़्मा बुखारी साहबा अपने ही वजीर की बातों को झुटला रही हैं तो फिर इस बात की भी इंक्वायरी करें कि पंजाब कॉलेज की इंतजामिया इतनी बाअसर है, वो विक्टिम को सामने नहीं आने देगी। अब यकीनन वो विक्टिम सामने नहीं आएगा और अगले चंद रोज में ये मामला भी दब जाएगा तो उनका दुख अगले चंद दिनों में खत्म हो जाएगा कि जब वो रजिस्ट्रेशन को दोबारा बहाल कर दिया जाएगा। महकमा एजुकेशन इतना बड़ा भार उठा ही नहीं सकता कि वो पंजाब कॉलेज की रजिस्ट्रेशन मनसूख करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लीडर टीवी के साथ मैं हूँ खुर्रम पाशा। नाजरीन, जैसा कि 2 रोज से एक शोर बर्पा हुआ है पंजाब कॉलेज के हवाले से, आज हम उसी मौजू पे बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इस सारे मामले में हुकूमती वज़रा भी एक पेज पर नहीं है। सूबाई वज़ीर तलीम राना सिकंदर पंजाब कॉलेज रेप केस के हवाले से क्या कह रहे हैं, आइए पहले उनकी बात सुनते हैं। आज ही नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। प्रिंसिपल ने पहले वीडियो एविडेंस डिलीट किया, फिर उसके बाद यहाँ के कैमराज ऑफ किए गए। उसके बाद वो जो बच्चियाँ हैं उनकी जो ये एक्टिविटी हुई उसके अगेंस्ट उनकी कोऑर्डिनेटर्स की, प्रिंसिपल्स के वीडियो ऑडियो मैसेजेस हैं इन बच्चों के पास। सो ना सिर्फ बेशक कोई इदारा जितना भी हो, हमने ये इंश्योर करना है कि हमारी बेटियां कॉलेजेस में सेफ हैं। ना सिर्फ ये कि मैं इनसे ये वादा कर रहा हूँ कि हम उन्हें उल्टा टांगेंगे। जी तो नाजरीन, आपने राना सिकंदर की गुफ्तगू सुनी। अब हम आपको पंजाब हुकूमत की ही एक अहम वज़ीर उज़्मा बुखारी साहबा का वो बयान भी सुनाते हैं जो आज उन्होंने पंजाब असेंबली में कहा, वो भी सुनिए जरा। बच्ची का एक बच्ची होगी, खुदा न खास्ता अगर है, उसका मेडिकल करना है। मेडिकल करने के बाद उसके ऊपर आगे कार्रवाई होनी है। इवन देन बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी चीज के कैंपस भी सील कर दिया। गार्ड आज तक अंडर कस्टडी है। चीफ मिनिस्टर साहबा ने एक कमेटी भी बना दी है, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी, जिसने 48 घंटे के अंदर रिपोर्ट देनी है। जनाब स्पीकर, मेरे हाथ जोड़ के गुजारिश है, कहते जरूर हैं हम बच्चियां सांझी होती हैं, हम सबकी बच्चियां हैं, तो खुदा का खौफ करें। अपनी गंदी और घिनौनी सियासत के लिए किसी मजलूम और मासूम बच्ची का कंधा इस्तेमाल मत करें। जी तो नाजरीन, आपने दोनों हुकूमती वज़रा का बयान सुना। दोनों के बयान में ज़मीन आसमान का फ़र्क है और दोनों जो हैं वो एक पेज पर नज़र नहीं आ रहे। राना सिकंदर ने बरमला इस बात का इजहार किया है कि ये वाक़या हुआ, उसके बाद CCTV फुटेज गायब की गई। प्रिंसिपल ने और दीगर इंतज़ामिया के जो लोग थे उन्होंने तलबा और तालबात को थ्रेट दिए कि वो इस मामले को दबा दें, जबकि दूसरी जानब उज़्मा बुखारी साहबा वो पंजाब असेंबली के फ्लोर पर खड़े होकर किस तरह पंजाब कॉलेज को डिफेंस कर रही हैं, आपने वो भी सुन लिया। ये एक बहुत बड़ा अफसोसनाक वाक़या है जिसको हर तरह से दबाने की कोशिश की जा रही है। इंतहाई अफसोस का मुकाम है कि एक अफसोसनाक वाक़या होता है और उसके बाद हुकूमत जो है वो ख़ुद 2 मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम हो जाती है। एक वज़ीर क्या कह रहा है और दूसरा क्या कह रहा है वो आपने सुन लिया है। मेरा यहाँ पे एक सवाल है कि अगर ऐसा वाक़या नहीं हुआ तो उन बच्चों को क्या पड़ी थी कि वो सड़कों पर आएँ, वो एहतजाज करें और वो लाठियाँ भी बर्दाश्त करें और ज़ख्मी भी हों। अगर ऐसा वाक़या नहीं हुआ तो कॉलेज इंतज़ामिया बच्चों को किस बात की यकीन दहानियाँ कराती रही 2 दिन तक कि इस मामले की इंक्वायरी की जा रही है और जो लोग इसमें मुलव्वस हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। अफसोस दर अफसोस कि अब इस वाक़े को भी एक सियासी रंग देने की कोशिश की जा रही है और वो उज़्मा बुखारी साहबा के बयान के बाद ये चीज़ वाज़ेह नज़र आ रही है कि वो इस सारे वाक़े को एक सियासी रंग दे रही हैं और एक जमात पर थोप रही हैं कि ये उस जमात का किया धरा है। क्या आप लोग इस बात को तस्लीम करते हैं? क्या वो बच्चे या उनके वालिदैन इस बात को तस्लीम करते हैं कि जिन्होंने हर चीज़ का मुकाबला किया, खौफ के बुत तोड़ दिए उन्होंने और उन्होंने अपने हकूक़ के आवाज़ के लिए, अपने जस्टिस के लिए आवाज़ बुलंद की। कल उससे बड़ी बात यह है कि कल पुलिस की भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई
ہم نے اس حوالے سے کل بھی ڈسکس کی تھی، تو اس میں بھی یہ چیز واضح طور پہ دیکھی جا سکتی ہے کہ کس طرح پنجاب کالج کی انتظامیہ کو ڈیفینس کیا جا رہا تھا۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ ابھی تک وکٹم سامنے نہیں آئی، جس کے سامنے آنے کے امکانات بھی نہیں ہیں۔ کیوں کہ پنجاب کالج کی انتظامیہ اتنی بااثر ہے، وہ وکٹم کو سامنے نہیں آنے دے گی۔ اب ایک انکوائری کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے چیف سیکرٹری کی سربراہی میں، وہ انکوائری کمیٹی بھی اس معاملے کی انکوائری کرے گی، تو مجھے یقین ہے کہ اس معاملے میں بھی یہ چیز سامنے آئے گی کہ کوئی وکٹم سامنے نہیں آئی، لہٰذا یہ ایک پروپیگنڈا تھا۔ آج بھی اس حوالے سے پنجاب اسمبلی کے سامنے مظاہرہ کیا گیا، طلباء و طالبات کی خاصی تعداد وہاں موجود تھی، جس میں دیگر کالج کے طلباء و طالبات بھی شامل ہوئے اور وہ جسٹس کے لیے آواز بلند کرتے رہے۔ کیا یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی ہے کہ ہماری تعلیمی درسگاہوں میں ہراسمنٹ کے واقعات نہیں ہو رہے؟ اور ان ہراسمنٹ کے واقعات کی روک تھام کے لیے کیا ایسے سخت اقدامات کیے گئے ہیں، کن لوگوں کو نشان عبرت بنایا گیا ہے کہ جو ان واقعات کی روک تھام، جس کی وجہ سے ان واقعات کی روک تھام ممکن ہو سکے؟ اور اب اس واقعہ کو سیاسی رنگ دے کر کیا مفادات حاصل کیے جا سکتے ہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ قیامت تو اس فیملی پر بیتی ہے جس کے ساتھ یہ زیادتی کا واقعہ ہوا۔ متاثرہ تو وہ سب لوگ ہیں اس وقت کہ جو وہاں پہ پڑھ رہے ہیں، جن کی اپنی عزتیں ان کو محفوظ نظر نہیں آ رہی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب اس معاملے کی بھی انکوائری کرنی چاہیے کہ ایک حکومتی وزیر کیا کہہ رہا ہے اور دوسرا کیا کہہ رہا ہے۔ اگر صوبائی وزیر تعلیم نے اس بات کا اقرار کیا ہے تو اس بات کی بھی پھر انکوائری ہونی چاہیے کہ انہوں نے ایسی باتیں کیوں کی ہیں، اور اگر عظمیٰ بخاری صاحبہ اپنے ہی وزیر کی باتوں کو جھٹلا رہی ہیں تو پھر اس بات کی بھی انکوائری کریں۔ مقصد یہ ہے کہ آپ اصل جو جڑ ہے اس تک پہنچنے کی کوشش نہیں کر رہے، آپ اس معاملے کو دبانے کے لیے ہر اس سطح پر جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس مضبوط گروپ کو جو ہے، وہ جو پنجاب کالج کا گروپ ہے، اس کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ کیا اس طرح آپ ہمارے معاشرے میں بیٹیوں کو، بہنوں کو تحفظ فراہم کریں گے؟ کیا اس طرح کی باتیں کر کے آپ سمجھتی ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری بیٹیاں محفوظ ہیں؟ یہ انتہائی ایک افسوس کا مقام ہے کہ ایک واقعہ ہوا، بجائے اس کے کہ اس واقعے کی آپ کمپلیٹ انکوائری کریں، اس وکٹم کو جو ہے وہ تحفظ فراہم کریں، اس کو سامنے لائیں، اسے کھڑا کریں اور وہ یہ بات بتائیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے، اس کو غائب کر دیا گیا ہے۔ اب یقیناً وہ وکٹم سامنے نہیں آئے گا، یقیناً، اور اگلے چند روز میں یہ معاملہ بھی دب جائے گا۔ اور جن لوگوں کو اس بات پہ خاصا دکھ ہو رہا ہے کہ پنجاب کالج کی رجسٹریشن کیوں منسوخ کی گئی ہے، تو ان کا دکھ اگلے چند دنوں میں ختم ہو جائے گا کہ جب وہ رجسٹریشن کو دوبارہ بحال کر دیا جائے گا، کیونکہ محکمہ ایجوکیشن اتنا بڑا بھار اٹھا ہی نہیں سکتا، اتنا بڑا وزن اٹھا ہی نہیں سکتا کہ وہ پنجاب کالج کی رجسٹریشن منسوخ کرے۔ رجسٹریشن منسوخ تو کر دی گئی ہے، لیکن جلد ہی وہ بحال بھی کر دی جائے گی۔ اسی طرح آپ نے کل بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ لاہور کالج فار وومن میں بھی یہ واقعہ ہوا ہے، اس سے پہلے جی سی یونیورسٹی میں بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں۔ ہم لوگ اپنی آنکھیں بند کر کر بیٹھے ہوئے ہیں اور اس حوالے سے آواز بلند کرنے سے ہم کنی کتراتے ہیں، ہم گھبراتے ہیں، ہم ڈرتے ہیں۔ لیکن کیا اب آپ سوشل میڈیا کی آواز کو دبا سکتے ہیں؟ گو کہ میڈیا کا ایک بڑا حلقہ مینیج کر لیا گیا ہے کہ جو اس واقعہ کو ریفیوزڈ کر رہا ہے، جو یہ بات کر رہا ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہی نہیں۔ وہ تو ظاہر ہونا تھا، لیکن کیا آپ ہر شخص کی آواز کو دبا دیں گے کہ جو اس ظلم کے خلاف، اس زیادتی کے خلاف آواز بلند کر رہا ہے؟ اور یہ ایک مضحکہ خیز صورتحال ہے کہ حکومتی وزراء بھی ایک پیج پر نہیں ہے۔ ایک حکومتی وزیر کچھ کہہ رہا ہے، دوسرا کچھ کہہ رہا ہے، پولیس کچھ کہہ رہی ہے۔ ان کے تو ساروں کے اپنے بیانات میں تضادات ہیں جو اس معاملے کو مزید مشکوک بنا رہے ہیں۔ تو خدا را اپنی سیاست نہ چمکائیں، ہر معاملے کو سیاسی رنگ نہ دیں، ان بچے بچیوں کے مستقبل کو دیکھیں۔ اپنی سیاست کے چکر میں آپ معصوم بچیوں کا جو مستقبل ہے اس کو تباہ نہ کریں۔ اگر ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے تو اس واقعہ کو سامنے لائیں اور اس میں جو لوگ ملوث ہیں انہیں سزا دیں، تاکہ آنے والے دنوں میں اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے۔ ہم والدین اپنی بچیوں کے فیوچر کے حوالے سے اپنے آپ کو محفوظ سمجھ سکیں۔
بچیوں کو تعلیمی اداروں میں تعلیم کے حصول کے لیے بھیجا جاتا ہے، نہ کہ ان کی عزتیں لٹانے کے لیے وہاں پہ بھیجا جاتا ہے۔ مجھے اپنے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔